बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद है कि अल्लाह के फजल करम से मेरे प्यारे बहन भाई खैर खरीद के साथ होंगे और मेरी दुआ थी कि आप जहाँ भी रहें खुश आबाद रहें, इससे मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज की जो मेरी वीडियो है उसका टाइटल आप लोगों ने देखा होगा और आप लोगों ने अंदाज़ा भी लगा लिया होगा कि आज मेरी वीडियो का टॉपिक क्या होगा। बिल्कुल यहाँ पे बिल्कुल भी कोई भी ज़रा भी मुबालगा राय नहीं है, नहीं मैं अपने पास से कोई भी बात कह रही हूँ। ये बिल्कुल 100% बात है। और देखें, जब लोग कहते थे ना कि मुकाफाती अमल होता है, तो आजकल हम लोगों के गुनाहों की वजह से ना अल्लाह पाक मुकाफाती अमल बहुत ही जल्दी कर देते हैं। वो औरत जो अपने बच्चों को छोड़ के आई थी, जिसने अपना घर बार ख़त्म किया था बिना किसी कसूर के, उसने अपने हस्बैंड को छोड़ा था। वो बेचारा हस्बैंड जो इसके मामू से लाख हज़ार दर्जे बेहतर है, उसको जब छोड़ के आई, बच्चों को छोड़ के आई, इस औरत ने जिस तरह की भी कहानियाँ की, जिस तरह भी इसने स्टोरियाँ सुनाई आप लोगों को, वो सबके सामने है। इसकी चैनल पे वीडियोस भी हैं, इसकी पहली वीडियोस भी पड़ी हुई हैं। हाँ, एक वीडियो इसने चूड़ियाँ वाली डिलीट कर दी थी, जिसमें इसने नदीम भाई के हाथ से चूड़ियाँ पहनी थी। वो वीडियो को डिलीट कर दिया गया था क्योंकि इसमें ये लोग खुद ही अपने बिछाए हुए जाल में फंस रहे थे, जिन्होंने इस तरह से सारा कुछ फ्रॉड किया था। और जिस तरह इन्होंने कागज़ पे एक टुकड़े पर अपने सिग्नेचर करके उसको निकाहनामे का नाम दिया था, तो ये सारी बातें बिल्कुल गलत थी। तो टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से पहले एक रिक्वेस्ट कर दूं कि अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि आने वाली मेरी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो मुझे ये पता चला है कि इसकी जो शक्ल थी ना, वो 3-4 दिन हो गए थे, बहुत ही ज़्यादा इसका फिटे मुँह लग रही थी। ये खुश खुश वीडियो तो बना रही थी, लेकिन किसी भी इसके जाविये से नहीं लग रहा था कि साबरा बहुत ही खुश है। और साबरा अपने घर में बहुत ही मुतमिन है। मामू ने और इसके माँ बाप ने, उसकी बहनों ने साबरा को हथेली का छाला बना के रखा हुआ है। तो इन्हीं बातों को लेकर जब मुझे इस बात का पता चला, किसी ने मुझे किया है, इंस्टा पे डीएम किया है और उन्होंने मुझे ये बात बताई है, विद प्रूफ बात बताई है। मैं इस वजह से उनके यहाँ पे नाम नहीं लेना चाहती, ना ही मैं उनके नाम का यहाँ पे लगाना चाहती हूँ, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे लगाऊंगी तो उनका नाम आ जाएगा। और उन्होंने मुझे कहा है कि मेरा नाम आप नहीं लो। और ये बात मैं क्लियर कर देती हूँ, क्योंकि ये सोचेंगे कि पहले तो इनके पास साजिदा और नोमी थे, इनको खबरें देते थे, आज कल इनको कौन दे रहा है। तो ये मेरी जो बहन है, ये भी उधर की हैं। मैं नहीं कहती कि लोधरा की जले रंग की हैं, लेकिन ये बहुत ही अच्छी तरीके से जानती हैं उन तक इनकी कैसे खबरें पहुंचती हैं, ये भी उन्होंने मुझे कहा है। तो लेकिन मैं ज़्यादा तफसील में नहीं जाना चाहती। तो मैं आपको बता दूं कि कुछ दिन पहले अदालत ये गई थी और अदालत में ये फैसला हुआ है। ये काफ़ी अरसे का है, साबरा ये बात कर नहीं रही। मैं साबरा को ये बात कहती हूँ कि अगर आप अपनी वीडियो में ये बात बताओ, लेकिन मैं अपनी वीडियो में बता रही हूँ। वीडियो तो आप लोग हम रिएक्शन वालों की देखते हो, लेकिन आप लोग बताते नहीं हो। जब भी कोई बात होती है आप कहते हो कि हमारी वीडियो में हमारे बहन भाइयों ने कमेंट किए थे और उन कमेंट्स का हम जवाब दे रहे हैं, लेकिन आप रिएक्शन वालों की बातों को पिक करके वही अपने इसका थंबनेल बनाते हो, टॉपिक बनाते हो। तो बात यह है कि अदालत ने कहा है कि बच्चे 1 हफ्ता साबरा के पास भी रह सकते हैं। साबरा को मुकम्मल बच्चों की कस्टडी नहीं मिल सकती है, इस वजह से कि साबरा का जो हस्बैंड है वो उन बच्चों का कुछ भी नहीं लगता है। तो बेटियां और बेटा वहाँ पर रह नहीं सकते, मतलब मकामी नहीं रह सकते हैं। तो सिर्फ 1 हफ्ता अगर ये नानी के घर जाए, वहाँ पे साबरा इनसे मिल सकती है, या साबरा के घर में भी बच्चे आ सकते हैं, साबरा पे उनको लेके जा सकती है। लेकिन यहाँ पे ये है कि साबरा का घर में कैसे बच्चों को लेकर आए। जावेद मामू के जो अम्मी हैं, अब्बू हैं और उनकी बहनें हैं, वो बच्चों को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। वो कहते हैं कि हम किसी के बच्चे अपने घर में नहीं रखेंगे, चाहे 1 हफ्ते के लिए क्यों ना हो। इस बात को लेकर साबरा और उसकी सास और ससुर और उसकी नंदों के दरमियान काफ़ी ज़्यादा लड़ाई हुई है और साबरा इस बच्ची को उठा के अपनी माँ के घर चली गई है। और उसने कहा था कि अब मैं इस घर में नहीं आऊँगी, मेरे बच्चे मेरी माँ के घर आएंगे, मैं वहीं पे उनसे मिल लिया करूँगी, अगर आप लोग बच्चों को अपने घर में नहीं लेकर आना चाहते। इसके बाद जी जावेद मामू ने उसको ये बोला है कि ये बंदा खुद कानों से उसने सुना है इस बात का। मैं आपको बताऊं कि उसने ये कहा है कि अगर तुम आ जाती हो खुद तो ठीक है,
اگر تم نہیں آتی ہو تو میں تمہیں گھر سے نکال دوں گا، بچی میں تم سے چھین لوں گا، میں تمہیں دوبارہ لینے بھی نہیں جاؤں گا، کیونکہ یہ بات ہو ہی نہیں سکتی کہ میں تمہارے ماں باپ کے گھر تم کو لینے کے لیے جاؤں۔ تو پھر کیا کیا صابرہ نے، صابرہ کو پھر پڑی پھٹے منہ، صابرہ پھر خود ہی اس بچی کو اٹھا کر گھر واپس آ گئی، اور نہ ہی ماں نے کچھ کہا، نہ ہی باپ کو جوش آیا، نہ ہی بھائی کو جوش آیا، کیونکہ جوش ان کا تب تھا جب بیچارہ اس طرف تھا ندیم، اب ہے ان کو دن میں تارے دکھانے والا جاوید خان، اس وجہ سے وہ کچھ نہیں بول سکتے، کیونکہ انہوں نے خود جو اپنے پاؤں پہ کلہاڑی ماری ہے، اس جیسی عورت کو، بگوڑی عورت کو انہوں نے دوبارہ سے منہ جو لگا لی ہے، تو بات یہ بنی ہے۔ اب آپ دیکھیں صابرہ کی جو حالت ہوئی ہے، اس طرح پتہ چلتا ہے نا کہ اس نے کبھی ایک روٹی کا نوالا بھی نہیں اپنے منہ میں کھایا۔ اب صابرہ کیا کہہ سکتی ہے، کیونکہ جس مرد کے لیے اس نے اپنے بچے چھوڑے، اور بات چھوڑو اس نے خلا لیا، طلاق لی یا نہیں لی، یا اس نے عدت پوری کی یا نہیں کی، یہ تو بعد کی باتیں ہیں نا، لیکن جو اس نے اپنی ممتا کا گلا گھونٹا ہے، اپنے بچوں کو چھوڑا ہے، اس انسان کے لیے جو بھی بندہ اس کی ویڈیو میں کمنٹ کرتا تھا، وہ یہی بندہ بولتا تھا کہ جاوید آپ کے لیے صابرہ نے بہت کچھ قربانیاں دی ہیں، اس نے اپنے بچوں کو چھوڑا ہے، آپ نے صابرہ کو کبھی نہیں چھوڑنا، آپ نے صابرہ کی آنکھ میں کبھی آنسو تک نہیں لانا۔ آج اس بندے نے صابرہ کو وارننگ دی، اگر تم میرے گھر آتی ہو خود تو ٹھیک ہے، نہیں آتی تو میں تمہیں لینے نہیں آؤں گا، میں بیٹی بھی تم سے چھین لوں گا۔ اور اس کے بعد صابرہ کے پر کٹ گئے، صابرہ بول بھی نہیں سکتی، اس گھر میں بھی رہ کر صابرہ اپنے چینل کی انکم سے ہی ان سب کا پیٹ بھر رہی ہے، اور اب صابرہ کو مکافات عمل کرنے کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اور اب صابرہ کیا بولو گی؟ اب بتاؤ، اس دن میں تمہاری ویڈیو دیکھ رہی تھی، جو تمہاری ویڈیو تھی جب تم دبئی بیٹھی تھی، پیچھے رکشے، ٹرک، موٹر سائیکل وغیرہ سارا کچھ چل رہا تھا، پتہ چل رہا تھا کہ تمہارے ماموں نے بہت ہی پیار اور بہت ہی محنت سے یہ دبئی بنائی ہے، تم وہاں پہ بڑھ چڑھ کر بول رہی تھی میری خلا ہوئی تھی، میری طلاق ہوئی تھی، میں نے عدت کی تھی، پھر ان کے گھر میں آئی تھی، انہوں نے مجھے اندر بند کر دیا تھا، ایک قسم کا انہوں نے مجھے اغوا کر دیا تھا، میں بچے لینے کے لیے آئی تھی، میں اپنے ماں باپ کے گھر تھی، میں نے بچے لینے تھے، تب میں ان کے گھر آئی، تب انہوں نے مجھے مارا پیٹا، انہوں نے میرے ہاتھوں میں چوڑیاں ڈالی، ندیم نے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا۔ آئے کیا بولو گی صابرہ، کیا کہانیاں سناؤ گی؟ جس کے لیے تم باغ کے آئی، اپنے بچے چھوڑے، چھوٹا سا مزمل چھوڑا، آج تم مجھے بتاؤ، آج اسی بندے نے تمہیں دن میں تارے نہیں، دن میں سورج دکھا دیا تم نے، اور سورج بھی تمہارے چہرے کے سامنے لا کے دکھایا، اور اس میں تمہاری آنکھیں چندیا گئی ہیں، تم سورج کی طرف دیکھ نہیں سکی ہو، وہ تم تپش برداشت نہیں کر سکتی ہو، اسی وجہ سے تم باغی ادھر آ گئی ہو اس کے گھر۔ اب جب اس کو اپنی انکم بھی دیتی ہو، تمہارے چینل اس کے پاس ہے، سب کچھ اس کے پاس ہے، تو صابرہ میڈم اب آپ بتاؤ کہ ندیم اچھا تھا یا جاوید اچھا ہے؟ اب اس بات کا اگر سچی ہو اور اپنے ماں باپ کی تم نے واقعی پرورش میں کوئی بات نہیں آنے دینی، تو تم یہ بات کا جواب دو گی کہ یہ بات سچ ہے یا یہ جھوٹ ہے؟ میں ویسے اپنی ویوز کے لیے کر رہی ہوں یا واقعی یہ بات ہو گیا؟ کلمہ پڑھ کے تم بولنا کہ میں جھوٹ بول رہی ہوں۔ اچھا، لیکن صابرہ میڈم کر بھی کیا سکتی ہیں، کیونکہ منہ کی کھانی پڑ گئی، بچے بھی گئے، چینل بھی گیا، سارا کچھ گیا، صابرہ جہاں کی تھی کھوتی وہیں پہ آ کے کھلوتی۔ تو یہ ہوتا ہے کسی بیچارے شریف انسان کے ساتھ دھوکا کرنا، اس بیچارے شریف انسان کا گلا بند کرنا۔ تو یہی باتیں میرے بھائیوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔